العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير من يرد الله به خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. فجاءت به سبط العظام كأنما إمامته بين الرجال لواء فسميعا وأطول والسبط أحوال وهي أوصاف لازمة وقد تأتي الحال جامدة ويكثر ذلك في مواضع ذكر المصنف بعضها بقوله ويكثر الجمود في سعر وفي مبدي تأول بلا تكلف كبعه مدا بكذا يدا بيد وقر زيد أسدا أي كأسد. يكثر مجيء الحال جامدة إن دلت على سعر نحو بعه مدا بدرهم فمدا حال جامدة وهي في معنى المشتق إذ المعنى بعه مسعرا كل مد بدرهم. ويكثر جمودها أيضا فيما دل على تفاعل نحو بعته يدا بيد أي مناجزة أو على تشبيه نحو كر زيد أسدا أي مشبها الأسد فيدا وأسدا جامدان وصح وقوعهما حالا لظهور تأولهما بمستق كما تقدم. وإلى هذا أشار بقوله وفي مبدي تأول أي يكثر مجيء الحال جامدة حيث ظهر تأولها بمستق. وعلم بهذا وما قبله أن قول النحويين إن الحال يجب أن تكون منتقلة مستقة معناه أن ذلك هو الغالب لا أنه لازم. وهذا معنى قوله فيما تقدم لكن ليس مستحقا. یہ حال کا بیان چل رہا ہے. اس میں سب سے پہلے شعر پیش کیا تھا الحال وصف فضلة منتصب مفهم في حال كفردا اذهب. اس شعر میں حال کی تعریف کیا تھا اور فوائد قیودیہ بیان کیا تھا. اس کے بعد دوسرا شعر پیش کیا تھا وقوله منتقلا مشتقا يغلب لكن ليس مستحقا. اس شعر میں یہ بتایا ہے کہ حال کی دو قسمیں ہیں حال منتقلہ مستقہ اور حال غیر منتقلہ جامدہ. تو حال منتقلہ کا بیان چل رہا تھا اور اکثر و بیشتر حال منتقل ہی ہوتا ہے. ایک حالت آدمی کی ہے ابھی جدید مسجد میں نماز پڑھ رہے تھے قدیم میں آ گئے مصلیاً فی المسجد الجدید ومصلیاً فی المسجد القدیم تو حالت بدل گئی. حال منتقلہ حال مؤنث سماعی ہے اس لیے حال منتقلۃ اور اس میں مشتق بھی منتقل ہونے والی حالت ہے تو وہ مشتق ہی ہوگی. جمود ہے ظاہر سی بات ہے کہ اس کے ساتھ وہ وابستہ رہے گا. تو اکثر و بیشتر حال کی یہی قسم استعمال ہے حال منتقلہ. اور حال غیر منتقلہ بھی ہوتا ہے جس کو بتایا تھا مثال دیا تھا حال منتقلہ کی جاء زید راکبا سوار ہو کر آیا زید. تو ابھی آیا آپ بیٹھ کر کے چائے پیے گا تو رکوع ختم ہو گیا
تو जालिसन शारिबन अशाया ये भी हालत है, अभी उठ के चला जाएगा। तो जालिसन भी क्या है, मुंतकिला, हाल मुंतकिला। शारिबन भी क्या है, हाल मुंतकिला। फिर हाल गैर मुंतकिला की भी मिसाल दिया था, खलक़ल्लाहु ज़राफ़ता, अल्लाह ताला ने पैदा किया है ज़राफ़ा को। ज़राफ़ा को ये अफ्रीकी घोड़ा है जिसका जो है पैर सामने वाला लंबा होता है, ज़्यादा ऊंचा होता है, अतवल होता है, और पीछे वाला दोनों क्या है, थोड़ा छोटा होता है। तो उसको ज़राफ़ा कहते हैं, अंग्रेज़ी में जिराफ़ी कहते हैं। एक अफ्रीकी घोड़ा या अफ्रीकी चित्तीदार घोड़ा। तो खलक़ल्लाहु ज़राफ़ता, जिराफ़ी, GIRRAFE, जिराफ़ी। खलक़ल्लाहु ज़राफ़ता, तो ये ज़राफ़ा मफ़ूल भी है, लेकिन आगे क्या है, यदैहा अतवलु मिन रिजलैहा, ये हाल है असल। इस हाल में कि उसके सामने वाले दोनों पैर यानी हाथ, यदैहा अतवलु, अतवला लंबे होते हैं, रिजलैहा अतवला मिन रिजलैहा। ये पूरा जुमला क्या है, पूरा जुमला हाल बन रहा है, और उसके दोनों सामने वाले पैर मुंतकिला, हाल नहीं है, गैर मुंतकिला है, क्योंकि वो जब तक जिएगा जब तक दोनों पैर उसके सामने वाले अतवल रहेंगे और पीछे वाले गैर अतवल रहेंगे। तो इसी को बताया कि ये अतवल जो है ये हाल गैर मुंतकिला है। फिर उसी हाल गैर मुंतकिला की एक दो मिसाल और दे देते हैं शेर में। फजाअत बिही सबतल इज़ामी कअन्नमा इमामतुहु बैनर रिजालि लिवाउ। तो उसने उसको पेश किया मजबूत हड्डियों वाला, गोया कि उसका इमामा आदमियों के दरमियान परचमे बुलंदी है। लिवाउन जमा अलवियतुन, झंडा, परचम। इमामतुन जमा अमाइम, पगड़ी। फजाअत बिही, तो उसने पैदा किया उसको मजबूत हड्डियों वाला, पेश किया, लाई यानी पैदा किया। फजाअत बिही, लेकर के आई। सबतल इज़ामी, ये हाल है, बिही जो ज़मीर है उसी से हाल है। तो पैदा कैसा किया है, मजबूत बराबर हड्डियों वाला। तो वो शख्स है, उसकी हालत क्या है, मजबूत हड्डी वाला। तो जब तक वो रहेगा उसकी हालत उसके साथ मौत तक हो ही रहेगी। तो ये हाल गैर मुंतकिला है, इसी को बताना है। अब उसके बाद जब बड़ा हुआ तो दस्तार बांधेगा आरिफ की तरह, तो बिल्कुल वो तो छोटा है, तो लंबा चौड़ा है वो, तो उसकी दस्तार जैसे झंडा मालूम होता है, लंबा चौड़ा है मोहम्मद सर की तरह। तो क्या होगा, उस दस्तार बांधे तो सब में बीच में पूरी सबके दरमियान में दिखाई देगी वो दस्तार। तो कअन्नमा इमामतुहु, गोया कि उसकी दस्तार बैनर रिजालि लिवाउ, आदमियों के दरमियान एक परचम है। सबसे ऊंचा है, हड्डियां उसकी मजबूत है और कद भी ऊंचा है। तो फिर उस पर अगर दस्तार बांध लो तो क्या मालूम होता है, किसान, सिख जो प्रोटेस्ट कर रहे हैं बड़े बड़े, ऐसे मालूम होता है। तो यहाँ पे बता रहे हैं कि ये हाल गैर मुंतकिला है। फसमीअन व अतवला व सबत अहवालु, तो समीअन भी हाल है, अतवलु भी हाल है, सबतुन भी हाल है। तो ये औसाफुन लाजिमतुन, और ये ऐसे वस्फ हैं जो मौसूफ के साथ चिपके रहने वाले हैं, लाजिम रहने वाले हैं। तो यही हाल की दूसरी किस्म यहाँ पे बताया है कि हाल गैर मुंतकिला, जिसमें समीअन अल्लाह की सिफत है, अतवल उस ज़राफ़ा की सिफत, और सबत जो है उस बच्चे की जो पैदा हुआ है उसकी सिफत है, सबतल इज़ाम। वक़त्तातिल हाल जामिदतन, और कभी कभी हाल जामिद होता है,
یہ سب تو مستق تھے، اطول مستق ہے، سمیع مستق ہے، سبط جو ہے صیغہ صفت ہے، صعب کے وزن پہ مستق ہے، یہ سب مستق ہے۔ لیکن کبھی کبھی حال جامد ہوتا ہے، وَيَكْثُرُ ذَلِكَ، اور جامد آنا کثیر ہوتا ہے، فی مواضع، چند جگہوں میں، ذکر المصنف بعدها، جس میں سے کچھ جگہیں مصنف نے ذکر فرمائی ہیں، بقولہ، اپنے اس قول سے۔ چند جگہوں پہ حال جامد ہوتا ہے، وہ جگہیں کیا ہے شعر پڑھ کر کے بتائیں گے، متن ہے یہ وہ شعر، اور اس کے بعد اس کی شرح کریں گے۔ وَيَكْثُرُ الْجُنُودُ فِي سِعْرٍ وَفِي مُبْدِي تَأَوُّلٍ بِلَا تَكَلُّفِ، اور کثیر ہوتا ہے جمود، حال کا جامد آنا، جمود الحالی، حال کا جامد آنا، فی سعر، ریٹ میں، قیمتوں میں، سعر جمع اسعار، ریٹ قیمت، حال کا جامد آنا کثیر ہوتا ہے ریٹ میں، قیمت میں، وفی مبدی تأول، اور ایسی جگہ میں جو تعویل کو ظاہر کرنے والا ہو، مبدی، ابدا یبدی ابداءً، ظاہر کرنا، مبدی ظاہر کرنے والا، وفی مبدی تأول، اور ایسی جگہ میں جہاں تعویل کو ظاہر کرنے والا ہو وہ مقام، بلا تکلف، بلا تکلف، بلا تکلف، بغیر کسی تصنع کے، بناؤ کے، تبعہ مدن بکذا، بغیر کسی بناوٹ کے، بناؤ سنگار کے، تبعہ مدن بکذا، جیسے کہ یہ مثال کہ میں نے اس کو بیچ دیا ایک مد اتنے دام میں، یدن بیدن، ہاتھ در ہاتھ، وَقَرَّ زَيْدٌ أَسَدًا، اور زید نے حملہ کیا شیر بن کر، حال ہے شیر جیسا حملہ کیا، وَقَرَّ زَيْدٌ أَسَدًا، زید نے حملہ کیا شیر بن کر، اَيْ كَأَسَدٍ، یعنی شیر کی طرح، یعنی شیر کی طرح۔ یہ چار مصرے ہیں، اس میں بتائیں گے کہ حال جامد ہوتا ہے، صیغہ صفت، فاعل، مفعول، یہ سب ہے، افضل، اس میں تفضیل، یہ سب مشتق ہے، اور صفت مشبہ کے 23 اوزان ہیں، وہ سب یہ سب کے سب کیا ہے حال مشتقہ منتقلہ، غیر منتقلہ بھی اس میں آئے گا، جیسے سمیع صیغہ صفت ہے لیکن غیر منتقلہ، تو یہ سب مشتق تھے۔ ایک قسم ہوئی حال منتقلہ غیر منتقلہ کی، دو قسم وہاں ہو گئی، پھر ان کو الگ کر کے حال مشتقہ غیر مشتقہ، تو یہ الگ قسم ہو گئی۔ اور چاہے تو اس طرح 3 قسم بنا سکتے ہیں، ایک حال مشتقہ منتقلہ، اور دوسرے حال مشتقہ غیر منتقلہ، اور تیسرے حال جامدہ، یہ 3 قسمیں۔ تو حال جامدہ کا بیان یہاں پہ اشعار میں کر رہے ہیں اور نثر میں بتا رہے ہیں، وضاحت کرتے ہوئے، یکتر مجیء الحال جامدتاً، حال کا آنا جامد کثیر ہے، بہت ہوتا ہے حال کا آنا جامد، یعنی کثرت سے، شاذ نہیں ہے۔ ان دلت علی سعر، اگر حال دلالت کرے قیمت پر، ریٹ پر، نحو بعہ مدن بدرہم، جیسے کہ یہ مثال، بعہ، اس کو بیچ دو، مدن، ایک مد، اس حال میں کہ وہ ایک مد ہو، 1 درہم کے عوض، بعہ، اس گیہوں کو بیچ دو اس حال میں کہ 1 مد ہو، حال ہو گیا، بدرہم، 1 درہم میں، فمدن حال جامدۃ، تو مد یہ حال جامدہ ہے، مد ایک پیمانہ ہے، حال جامدہ ہے، وہی فی معنی المشتق، اور وہ مشتق کے معنی میں ہے، جامد ہے، بس اتنا مثال ہو گئی کہ اکثر و بیشتر حال
जामिद होता है। तो मुद ये मुस्तक नहीं है, एक पैमाना है, वही यफीमा अल मुस्तक़ी, और ये मुस्तक के माना में है। यानी अब इसको तावील करके बताएंगे कि ये क्या है, मुद जामिद है, लेकिन तावील करेंगे तो मुस्तक के माना में लेंगे। कैसे तावील करेंगे? इज़िल माना, इसलिए कि माना है, इज़ तालीलिया है, इसलिए कि माना है बिहु मुसअरन, उसको बेचो, मुसअरन कीमत लगाई हुई, इस शय को बेचो मुसअरन से कीमत लगाई हुई, कुल्ल मुद्दिन बिदिरहमिन, हर मुद एक दिरहम के एवज। तो इस तरीके से तावील कर लिया मुद को मुसअर वहां मुस्तक बना करके, तो समझ में आ जाएगा कि ये क्या है, हाल है। वयक्तुरु जुमूदुहा अयदन, और इसका जामिद होना अक्सर व बेशतर होता है नीज फीमा दल्ल अला तफाउल, ऐसी जगह में जो दलालत करे दो तरफा अमल की तरफ, जो दलालत करे दो तरफा अमल पर, जो दलालत करे तफाउल पर। जैसे बिअतुहु यदम बियदिन, मैंने उसको बेचा हाथ दर हाथ, यानी सामान बेचा पैसा लिया, तो ये क्या हो गया, तफाउल। दिया हमने फेल, उसने भी दिया फेल, तो फ़अला कई बात बनेगी तफ़अला, दोनों तरफ से फेल, अला तफ़ाउल दो तरफा फेल पर। नहु बिअतुहु यदम बियदिन, जैसे कि मैंने उसको बेचा हाथ दर हाथ, ऐ मुनाजिज़तन, मुनाजिज़तन, तो मुनाजज़तन अगर पढ़ते हैं तो क्या होगा, मसदर होगा, और मुनाजिज़तन तो इसम फाइल होगा, और मुकातिल की जमा एक आती है मुकातिलतुन, मुकातिलुन कत्ल करने, क़िताल करने वाला, मुकातिलून एक जमा तो आती ही है, लेकिन दूसरी जमा मुकातिलतुन आती है, तो मुकातिलतुन गोलता लगा दिया, ये भी जमा है। तो ऐसे ही नाजज़ा युनाजिज़ु मुनाजज़तन के माने हाथ दर हाथ काम करना, और मुनाजज़ा मस्दर है, और मुनाजिज़तुन ये क्या है, इसमें फाइल और जमा है, इसमें फाइल और जमा है। तो इसलिए यहाँ पे अब बात इस तरह बन जाएगी कि मैंने और वो, और तो मैं और वो अब दोनों क्या हो जाएंगे, दोनों को जमा के माना में फिर लेना पड़ेगा, तस्निया को जमा के जगह पे उतारना पड़ेगा। बिअतुहु मुनाजिज़ैन, असल ये बनना चाहिए, लेकिन मुनाजिज़तन बनाया तो ये जमा है, क्योंकि मुकातिलतुन के वजन पे, मुफाइलतुन के वजन पे जमा आती है, तो ये भी जमा बन जाएगी, और फिर ये तस्निया है तो उसको जमा के माना में लेना पड़ेगा। नहीं तो मुनाजज़तन जबर मानेंगे, और जबर जब पढ़ेंगे तो फिर उसको हाल के माना में लेना पड़ेगा, जैसे ज़ैदुन अदलुन आदिलुन के माना में लेना पड़ता है। तो बिअतुहु मुनाजज़तन, मैंने हाथ दर हाथ बेचा, हाल इसमें कौन है, यही मुनाजज़ा हाल है, लेकिन मुनाजज़ई मुनाजिज़ैनी, मुनाजिज़ुन मुनाजिज़ानी, वही हालत नसबी में मुनाजिज़ैनी हाल बनेगा। तो ये इस तरह तावील करनी पड़ेगी। बहरहाल समझना सिर्फ ये है कि यदम बियदिन ये क्या है, हाल है, और ये जामिद है, और इतना समझ में आ गया। उसके बाद फिर दूसरी बात यह है कि उसको मुस्तक के माना में लेकर के समझना और समझाना पड़ेगा। तो मुस्तक के माना में लिया है ये कि मुनाजिज़तन या मुनाजज़तन, औ अला तशबीहिन, या उसका जुमूद वाक़े हो तशबीह पर, फीमा दल्ल अला तफ़ाउलिन फीमा दल्ल अला तशबीहिन, या वाक़े हो तशबीह पर, नहु कर्र ज़ैदुन असदन, जैसे कि ज़ैद ने हमला किया असदन शेर बनकर, तो हाल है असदन, और असद हाल है तो जामिद भी है, मजीउल हाल जामिदतन, ऐ मुशबिहन अल असद, यानी असद की मुशाबहत इख्तियार करते हुए, कर्रा हमला किया ज़ैदुन ज़ैद ने, अब हाल क्या है, मुशाबिहन या मुशबिहन अल असद, तो ये हाल बन रहा है मुशाबहत इख्तियार करते हुए। फ़यदन व असदन जामिदानी, तो यदन और असदन दोनों जामिद हैं। वसह उक़ूक़ुहुमा हालन, और दोनों का वाक़े होना हाल बनकर सही है। लिज़ुहूरि तअव्वुलिहिमा बिमुस्तक़बिन,
ان دونوں کے مستق کے ساتھ تعویل کے ظاہر ہونے کی وجہ سے، یعنی اس کی تعویل کر لیں تو بات بن جاتی ہے اور تعویل کرنے میں کوئی گڑبڑی نہیں ہے، یہ مطلب ہے لِظُهُورِ تَحَوُّلِهِمَا بِمُسْتَقٍ کما تقدم، جیسا کہ تعویل کر کے دکھا دیا کما تقدم۔ وَإِلَى هَذَا أَشَارَ بِقَوْلِهِ، اور اسی کی طرف اشارہ کیا ہے اپنے قول وَفِي مُبْدِي تَأَوُّلٍ أَيْ يَكْثُرُ مَجِيءُ الْحَالِ، یعنی حال کا آنا کثیر ہے جامدتاً، جامد بن کر، حیث ظہر تأولہما بمستقل، جہاں پر اس طور پر کہ ان کی تعویل مستق کے ساتھ ظاہر ہو، یعنی ظاہر کر کے بتا دی جائے کہ دیکھو یہ اس طرح اس کی تعویل کر سکتی ہے۔ وَعُلِمَ بِهَذَا وَمَا قَبْلَهُ، اس سے اور ما قبل دونوں سے پتا چلا ان قول النحویین، کہ نحویوں کا قول ان الحال یجب ان تکون منتقلۃ مستقۃ، کہ حال کا منتقل اور مستق ہونا واجب ہے، معناہ، اس کے معنی یہ ہے کہ ان ذلک هو الغالب، کہ وہی اکثر و بیشتر ہوتا ہے، لا انہ لازم، نہ کہ وہی لازم ہے۔ وہذا معنی قولہ فیما تقدم، یہی معنی ہے ان کے قول فیما تقدم کے، هذا معنی قولی فیما تقدم، یہی معنی ہے ان کے قول فیما تقدم، لیکن لیس مستحقا کے، لیکن لیس مستحقا کے، یہی معنی ہے کہ وہ مستحق نہیں ہے کہ حال کیا ہے منتقلہ ہی ہو، اکثر و بیشتر آتا ہے، غالب گمان غالباً اکثر و بیشتر آتا ہے، لیکن غیر مستق بھی آ سکتا ہے۔ بس، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.